हज़रत हाफिज़ुल हदीस हाफिज़ मोहम्मद शरीफ साहब वो वापस जा रहे हैं। अहबाब की मोहब्बत है कि उनसे हाथ मिलाना, उनसे दुआएं लेना अपनी ये बाइस बरकत समझते हैं। इंशाअल्लाह अज़ीज़ हाफ़िज़ साहब ने जो दुआएं की हैं अल्लाह ताला ने कबूल फरमा ली हैं। हज़रात गिरामी, अब मैं बिला तख़ीर बिला तमहीद दावती सुखन देने जा रहा हूँ, दावती खिताब भी देने जा रहा हूँ। इनके खिताब से कबल छोटी सी एक तिलावत है। हाफिज़ अब्दुर्रहमान अबरार माइक पे तशरीफ लाएं और तिलावत कुरान मजीद फरमाएं। हाफिज़ अब्दुर्रहमान अबरार। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वश्शम्सि والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشى والسماء وما بناها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشى والسماء وما بناها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن